अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दिन भर में खुश आमदेद। मैं हूँ आपकी मेज़बान माहम ज़ाहिर और मैं हूँ इमरान सनाउल्लाह। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे मशरिक़ वस्ता में तीसरी आलमी जंग के ख़तरे की। तो आपको बताएं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जंग बंदी के निफाज की तस्दीक करते हुए इसराइल और ईरान को जंग बंदी की खिलाफ वर्जी न करने की अपील की है। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनाई का कहना है कि ईरानी लोगों को शिकस्त नहीं दी जा सकती। ईरान ने शाम और इराक के बाद कतर के दारुल-हुकूमत दोहा में अमरीकी फौजी अड्डों पर 6 बैलिस्टिक मिसाइल दागे, लेकिन अमरीका अल उदीद एयरबेस पहले ही खाली कर चुका था, जो मशरिक़ वस्ता में अमरीका का सबसे बड़ा फौजी अड्डा है। ईरान ने अमरीकी अड्डों पर हमलों को ऑपरेशन बशारत फ़तह का नाम दिया था। ईरान ने इसराइल से जंग बंदी की तजवीज़ को कतर की सालसी में कबूल कर लिया है, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि दोनों जानब से जंग बंदी की खिलाफ वर्जी के दावे भी किए जा रहे हैं, इल्ज़ामात भी लगाए जा रहे हैं। और ऐसे में डोनाल्ड ट्रंप का बयान भी सामने आया। उन्होंने कहा है कि मैं ईरान से नाखुश हूँ और इसराइल से तो और ज़्यादा नाखुश हूँ कि दोनों ही खिलाफ वर्जी करें, जबकि सीज़ फायर का कह दिया गया था, जंग बंदी का कह दिया गया था। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक सुबह 9 बजे जो था इसका इतलाक होना था और मुकम्मल खिलाफ वर्जी जो है अब देखने में आ रही है इसराइल और ईरान की जानिब से भी। जो एफर्ट्स भी हुई थी उस हवाले से भी अपने नाज़रीन को बताते हैं। कतरी और लबनानी वज़ीर-ए-आज़म ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और मशरिक़ वस्ता में कशीदगी की वजह गज़ा में इसराइली जारहियत को करार दिया था और इसराइल का ईरान पर हमला आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी। ये भी उन्होंने कहा कि लबनान के मकबूजा इलाकों से इसराइल की वापसी का उन्होंने मुतालबा भी किया है। उधर ईरान ने एक तरफ इसराइल और अमरीका के खिलाफ जंग लड़ी, तो दूसरी तरफ सिफारती महाज पर वो पाकिस्तान, चीन और रूस और इसके अलावा तुर्की की हिमायत लेने में काफ़ी हद तक कामयाब भी रहा। और शायद यही वो ईरान की सिफारती कामयाबी है कि मशरिक़ वस्ता में फ़िलहाल तीसरी आलमी जंग का ख़तरा किसी हद तक जो है वो टल चुका है। जंग बंदी के निफाज के चंद घंटों बाद ही हमने देख लिया कि इसराइल ने ईरान पर हमलों का इल्ज़ाम आयद करने के साथ साथ ईरानी मिसाइलों को गिराने का भी दावा किया था। जैसे कि हमने पहले भी आपको बताया कि ईरान ने भी जंग बंदी की खिलाफ वर्जी के इसराइली इल्ज़ामात की तरदीद करते हुए इसराइल पर मिसाइल हमले की खबर को झूठा करार दिया। और जंग बंदी के बाद इसराइल और अमरीका का क्या किरदार होगा आलमी मईशत और ईरान के दुनिया के साथ ताल्लुकात बारे मजीद बात करेंगे और इसके क्या असरात होंगे पूरी दुनिया पर बात कर लेते हैं। इस वक्त हमें ज्वाइन कर लिया है माहिर बैनुल-अक़वामी उमूर डॉक्टर शाज़िया चीमा साहिबा ने। डॉक्टर साहिबा, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहिबा, चंद घंटे भी ये जंग बंदी जो है वो नहीं चल पाई और ताज़ा इतलात के मुताबिक इसराइल ने तेहरान पर हमला करने की तस्दीक भी कर दी है। 2 मिसाइल धमाकों की वहाँ पर इतलात भी सामने आई हैं। आपके ख्याल में जंग बंदी जो है वो इस वक्त हो सकेगी और क्या अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इसमें कोई रोल प्ले कर सकते हैं, क्योंकि वो ईरान से तो नाखुश हैं ही, लेकिन वो कह रहे हैं कि मैं इसराइल से ज़्यादा नाखुश हूँ। देखिए, हमें इसको इस तनाजुर में देखना पड़ेगा कि जंग बंदी सिर्फ उसी सूरत में इस पे बात हो रही है जब ईरान जो है वो जीत रहा है, बल्कि जीत चुका है और इसराइल अलल-ऐलान कह रहा है कि अगर अमेरिका बीच में नहीं कूदता, प्रैक्टिकली उसको मजीद असलहा प्रोवाइड नहीं करता, तो उसके पास 1 हफ्ता 6 दिन जो है वो सर्वाइव कर सकते हैं। उनके जो एयर डिफेंस मिसाइल हैं वो डिप्लीट हो रहे हैं। तो ये तो उन्होंने बात कर दी है कि और यही वजह है कि जंग बंदी की, तो इसराइल तो जंग बंदी चाहता ही नहीं है। अब उससे भी ज्यादा इम्पोर्टेंट बात ये है कि ये जंग बंदी की बात ही नहीं है, ये रिजीम चेंज की बात है। ईरान के अंदर रिजीम चेंज की बात है। मैं कल से जो है जहां भी डिस्कशन हो रही है, मैं एक रिसर्च रिपोर्ट है उसका हवाला दे रही हूँ और वो हम सबको पढ़नी चाहिए, ओपनली अवेलेबल है, कोई क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन नहीं है। ब्रुकिंग इंस्टीट्यूशन का 2009 में एक रिसर्च रिपोर्ट पॉलिसी पेपर छपा है जिसमें बाकायदा बता दिया गया है कि ईरान के लिए उनका फ्रेम ऑफ वर्क क्या है, जिसमें उसको जंग पर उकसाया जाएगा, उससे जंग की जाएगी, इसराइल को उसमें इस्तेमाल किया जाएगा, लेकिन बुनियादी मकसद जो है वो यही होगा कि वहां पे रिजीम चेंज करनी है। लेकिन ऐसा नहीं होता कि आपने जो भी प्लान किया हो वैसा ही हो जाए। अमेरिका की शमूलियत के साथ इसराइल ने इस जंग को ईरान पे मुसल्लत किया, लेकिन ईरान ने जिस तरह से इसको खत्म किया, इसको रोका या रिटेलिएट किया, वो फिर अब ये सब सोचने पे मजबूर हो गए कि अब हम क्या करें। सारी की सारी ईरानी अवाम जो है वो आयतुल्लाह खamenei के पीछे खड़ी हो गई है। रिजीम चेंज का तो सवाल नहीं है। जो पपेट हमने रजा शाह पहलवी का बेटा तैयार किया हुआ था, वो उसको तो
ایرانین قبول کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. تو ایرانی تو پیچھے نہیں ہٹ رہے اور ہم نے اسرائیل کا حال بھی دیکھ لیا کہ اسرائیل کی حالت کیا بن یقیناً گئی ہے. ایرانی پیچھے نہیں ہٹ رہے. ہم نے ایک اسٹریٹجی دیکھی جو کہ پاک انڈیا جنگ میں بھی ہم نے دیکھا کہ کہیں نہ کہیں وہ اسٹریٹجی فیل ہوتی نظر آئی. ان کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا. انہوں نے سمجھا تھا کہ شاید سامنے والا ملک جو ہے وہ کمزور ہوگا. یہی اسٹریٹجی ہم یہاں بھی دیکھ رہے ہیں. انہوں نے سمجھا کمزور ہوگا اور بدلے میں شاید اٹیک نہیں ہوگا, اور وہ ساری اسٹریٹجیز فیل ہوتی نظر آئیں. آپ کو کیا لگتا ہے جو اسرائیل یا امریکہ ٹارگیٹس اچیو کرنا چاہتا تھا وہ نہیں ہوئے تو یہ جنگ بندی کا اعلان کیا گیا؟ بالکل آپ نے صحیح طرف اشارہ کیا ہے کہ یہ پہلے یہ تجربہ ہم پہ آزمایا گیا, اس کے پیچھے بھی اسرائیل تھا, اور اس کے بعد یہی تجربہ جو ہے وہ ایران کے ساتھ کیا گیا. ہمارا تو جوابی وار جو ہے وہ بہت ہی شدید تھا. ایران کی کچھ کمیاں جو ہیں وہ سامنے آئیں. ان کا انٹیلیجنس جو ہے اس کے اندر بہت زیادہ لوپ ہولز تھے. ان کا ایئر ڈیفنس سسٹم انہوں نے رشیا نے ان کو آفر بھی کی ہوئی تھی, انہوں نے نہیں لیا ہوا تھا, تو ان کا نقصان جو ہے وہ زیادہ ہو گیا. لیکن الٹیمیٹلی انہوں نے بھی ڈیٹرنس ایسی دکھائی کہ پھر طے یہ پایا, اور جس میں ہماری میڈیشن جو ہے اس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا, کہ طے یہ پایا کہ آپ اپنے جو نیوکلیئر پلانٹ ہیں ان کو آپ خالی کر لیں, ہم ان پہ سمبولک اٹیک کریں گے. آپ کا یہ ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ ویسے بھی جو ہے وہ اتنا پاورفل نہیں ہے. تو پھر ہم نے وہ تماشا دیکھا کہ ان کے جو 3 نیوکلیئر جو فیسلٹیز ہیں ان پہ اٹیک ہوا, اور اس اٹیک کو کوئی روکنے کی کوشش نہیں کی گئی, وہ ویسے بھی اندر سے خالی تھیں. تو اس کے بعد پھر ایک طے شدہ اٹیک جو ہے وہ قطر پہ بھی ہوا, جس میں پہلے ہی بتا دیا گیا تھا, وہ قطر بیس بھی بالکل خالی تھی, تو اس میں بھی ایک میزائل کو جانے دیا گیا, باقی 14 جو ہیں وہ انٹرسیپٹ ہو گئے. تو آپ دیکھیں کہ اس میں ہم جیسے لوگ جو ہیں, آپ جیسے, ہمارے جیسے, ہم یہ جب سرکس پوری دیکھ رہے ہوتے ہیں جس میں انسانی جانوں کا نقصان بھی ہو رہا ہوتا ہے, تو یہ جو اگلی اور ڈرٹی پالیٹکس ہے, اس میں آپ دیکھیں کہ پہلے آپ جنگ کسی پہ مسلط کر دیں. مغرب نے جیسے کہ ایران پہ جنگ مسلط کی, جیسے ہمارے ہمسائے نے اسرائیل کے ساتھ مل کے ہم پہ کی, اور جب بہت زیادہ مار پیٹنے لگے تو پھر آپ بوکھلا کے کہیں کہ سیز فائر سیز فائر سیز فائر. تو سیز فائر کی تو نہ ہمیں ضرورت تھی, اور نہ ہی جو ہے وہ ایران جو ہے وہ اس وقت سیز فائر کی ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ جی مجھے سیز فائر چاہیے. سیز فائر تو جن کو مار پڑ رہی ہوتی ہے. تو اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے, جس پہ کہ آپ کے چینل پہ بھی آپ خود بھی یہ بات کر رہی تھی کہ پاکستان کا رول اس میں بہت امپورٹنٹ ہے, کہ پاکستان نے کس طرح سے ساری پارٹیز کے ساتھ نیگوشیٹ کیا ہوگا, میڈیٹ کیا ہوگا, اور پھر صورتحال اس نوعیت پہ آئی ہوگی کہ سب کو فیس سیونگ بھی مل جائے اور مسئلے کا کوئی حل بھی ڈھونڈ لیا جائے. بالکل, یہ ڈاکٹر صاحبہ آپ نے بڑا اہم نقطہ اٹھایا ہے, اسی پوائنٹ کو ہم آگے بھی لے کے چلیں گے. اس وقت ہمیں دفاعی تجزیہ کار ریئر ایڈمرل ریٹائرڈ شاہ صاحب نے بھی جوائن کر لیا ہے. شاہ صاحب آپ کے وقت کا بہت شکریہ. شاہ صاحب, جنگ بندی کی بات ہو رہی ہے, لیکن جنگ بندی سے پہلے ہی جنگ بندی کی خلاف ورزیوں کے الزامات جو ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں. پہلے تو آپ یہ بتائیے کہ جنگ بندی کی اس وقت سب سے زیادہ ضرورت ایران کو ہے یا پھر اسرائیل امریکہ کو, اور اسرائیل اور امریکہ کو کے حوالے سے یہ بھی بتائیے گا کیا وہ جنگ بندی کے لیے اس وقت سنجیدہ ہیں بھی یا نہیں؟ جی تھینک یو, بہت شکریہ مجھے پروگرام میں لینے کا. دیکھیں میرا خیال ہے کہ اسرائیل کو تو دوسرے دن سے, جب سے اس نے اٹیک کیا تھا اور اس کے بعد سے ایران نے اس کو رسپونڈ کیا, تو اس کے دوسرے دن سے اسرائیل کو ضرورت تھی کہ یا تو جنگ بندی ہو جائے یا امریکہ کسی طرح اس جنگ میں کود پڑے, کیونکہ وہ اس نے امریکہ کو ریکویسٹ کر دی تھی کہ آپ آ جائیے, میں اکیلا اس سے نہیں لڑ سکتا. اور جب سے وہ پریشر کر رہا تھا امریکہ کو کہ امریکہ اس جنگ کا حصہ بن جائے, جو کہ اب جا کے امریکہ اس جنگ کا حصہ بنا اس اتوار کی صبح. تو میرا خیال ہے اسرائیل تو شروع سے بوکھلاہٹ کا شکار تھا. انہوں نے, ان کی حکومت نے, ان کے لوگوں نے اس طرح کی تباہی نہیں دیکھی تھی, اس طرح کا ٹینس انوائرمنٹ کبھی زندگی میں نہیں دیکھا تھا, تو وہ تو اس چیز سے بوکھلائے ہوئے تھے. امریکہ کے لیے شاید اس لیے ضروری ہے کہ امریکہ نے ایک ہائپ کریٹ کی اس ساری جنگ میں, اور اس کے بعد پھر اس کو سیز فائر کا نام دے کر اور اپنا کردار اس میں اجاگر کر کے, تو شاید ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ اپنے کریڈینشلز میں ایڈ کر رہے ہیں ایک اور اپنا کریڈینشل, اور اپنی مطلب کریڈٹ دے رہے ہیں اپنے کریڈینشلز کو کہ جی میں نوبل پیس پرائز کے لیے اب ایلیجیبل ہوں. پہلے میں نے انڈیا پاکستان کا جو کانفلکٹ تھا اس کو میں نے رکوایا, اور اب میں نے ایران اسرائیل کا رکوایا, حالانکہ خود وہ اس میں پارٹی ہیں, خود وہ اس میں پارٹی ہیں. ایران ایران جو ہے, اہم نقطہ آپ نے اٹھایا ہے. کیا یہ پلاننگ کے تھرو آپ کو لگ رہا ہے کہ سارا کچھ امریکہ نے کیا؟ پھر میرا خیال ہے کہ یہ امریکہ نے پلاننگ کے تھرو ہی کیا تھا, کیونکہ دیکھیے امریکہ کو ایران سے کوئی ڈائریکٹ تھریٹ نہیں تھا, امریکہ کا کوئی لینا دینا نہیں تھا.
اور اسرائیل نے بھی ایک خامخواہی کی چال چلی تھی کہ جب فائنل راؤنڈ ایگریمنٹ کا ہو رہا تھا اور سب کہہ رہے تھے کہ اس میں ایگریمنٹ ہو جائے گا، یہ لوگ کسی ڈیل پہ پہنچ جائیں گے، تو اسے 2 دن پہلے اس نے اٹیک کر دیا جس کی کوئی وجہ نہیں تھی، بلا جواز. اور پھر جو امریکہ نے اتوار کو کیا وہ بالکل بلا جواز تھا، اس کی کوئی ضرورت نہیں تھی. تو یہ پرابلی اس کو تھوڑا سا اوپر لے کر جانا چاہتے تھے اور پھر اس میں انٹروین کر کے اور دونوں پارٹیوں سے بات کر کے اور یہ بتانا چاہتے ہیں دنیا کو کہ دیکھو ہم نے ایک اور بڑی وار رکوا دی ہے، اور جو ٹرمپ صاحب کا وعدہ تھا الیکشن کیمپین میں وہ پورا ہوتا جا رہا ہے، اور وہ بالکل کوالیفائی کرتے ہیں اس وقت نوبل پیس پرائز کے لیے. تو یہ تو امریکہ کی اپنی کہانی ہے اور وہ جو کر رہے ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیے ایران اس میں باوجود اس کے کہ اس کو تباہی ہوئی ہے، اس میں اس کو نقصان پہنچا ہے، اس کی کیجولٹیز بھی ہوئی ہیں، اس کی لیڈرشپ بھی گئی ہے، اس کی نیوکلیر سائنٹسٹ بھی گئے، جو کچھ بھی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایران اس میں فاتح کے طور پہ ابھرا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ دیکھیں ایران وہ واحد دنیا کا ملک ہے جس نے اسرائیل اور امریکہ کو ملیٹریلی چیلنج کیا ہے، اور نہ صرف چیلنج کیا ہے، ان کے ساتھ لڑائی لڑی ہے. ویسے تو کئی ملکوں کی لڑائی ہوئی ہے یو ایس کے ساتھ، لیکن وہ لڑائی یو ایس نے ان کے اوپر تھوپی تھی. یہاں ایران نے چیلنج کیا ہوا تھا ان دونوں کو، اور ایران نے ان کے ساتھ لڑائی لڑی ہے اور آخری دم تک لڑی ہے. یعنی امریکہ آپ دیکھیے کہ 3 دن پہلے تک ٹرمپ کہہ رہے تھے کہ ایران انکنڈیشنل سرنڈر کر دے، گھٹنے ٹیک دے، اور آج وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، ایران سے بات چیت ہونی چاہیے اور آگے امن کا راستہ لینا چاہیے اور مل جل کے چلنا چاہیے. تو کتنا چینج آیا ہے امریکہ کے اور ٹرمپ کی ایٹیٹیوڈ میں ایران کی وجہ سے، کیونکہ انہوں نے جو غلط اندازے لگائے ہوئے تھے ایران کے بارے میں، وہ جب سامنے آئے ہیں تو ان کو احساس ہوا کہ یہ ہم سے شاید غلطی ہو گئی ہے، ہمیں اس کے بغیر ہی شاید ایگریمنٹ کر لینا چاہیے تھا. تو اور ابھی بھی کیونکہ بات چیت ہوگی تو بیچ کا ہی راستہ نکالا جائے گا. وہ ڈیمانڈ جو امریکہ اور اسرائیل کی شروع میں تھیں وہ تو اب شاید دہرائی نہیں جائیں گی، کیونکہ ایران ایک اسٹرانگ پوزیشن پہ ہے. جی یقیناً ایران ایک اسٹرانگ پوزیشن پر ہے. شاہزاد چیمہ صاحبہ آپ کی جانب آؤں گی. جیسے کہ ہم اب ایران کی بات ہو رہی ہے، کتنی مضبوط اور قوت مندانہ صلاحیت جو ہے ایران کی ابھر کر سامنے آئی ہے، کیونکہ شاید یہی دیکھا جا رہا تھا کہ مسلم جو کنٹریز ہیں ان میں سے کسی ایک کو تنہا کر کے ٹارگٹ کیا جا رہا تھا، اور مسلم اتحاد کتنا کھل کر سامنے آیا، جس کی وجہ سے اب ایران جو ہے بہت مضبوط دکھائی دے رہا ہے. ایران کی اب سفارتی کامیابی آپ کتنی بڑی دیکھتی ہیں، اور اس کے تعلقات اب آگے بہتر ہوتے ہوئے کس طرح دکھائی دے رہے ہیں؟ ایران جو ہے وہ خطے کا ایک طاقتور ملک ہے. انہوں نے پچھلے 20 سال سے وہ اس جنگ کی تیاری کر رہے ہیں، اور چھوٹے موٹے لوپ ہول ہو جانا وہ ایک اور بات ہے، لیکن وہ اس جنگ کے لیے پوری طرح تیار تھے، اور ڈپلومیٹکلی بھی ان کا ہر کسی نے ان کا ساتھ دیا. ہم تو ان کے ساتھ کھڑے تھے، ہم تو ان کے لیے ہر سطح پر جانے کے لیے تیار تھے اور گئے بھی. اور اس سیز فائر میں اور یہ جو کچھ ہوا ہے، اب آہستہ آہستہ باتیں جو ہیں وہ سامنے بھی آئیں گی، تو جتنی ہم لیوریج لے سکتے ہیں اتنی ہم آن ایئر بتا سکتے ہیں کہ پاکستان کا اس میں بہت بڑا کردار ہے، جس کو ایران میں سراہا بھی جا رہا ہے. خلیج کے ممالک نے بھی اس دفعہ یہ اپنی ایئر بیسز جو ہیں وہ بالکل نہیں دی ہیں. جتنا بھی اٹیک جو ہے وہ نیوکلیئر فیسلٹیز پہ ہوا ہے، وہ امریکہ میں سے، مسوری میں سے ڈائریکٹ 34 گھنٹے کی فلائٹس جو ہیں وہ راستے میں کوئی ریفیولنگ کرتی ہوئی آئی ہیں، تو وہ اٹیک بھی یہاں سے نہیں. یہ ایک بہت بڑا چینج ہے. اور ساتھ میں یہ کہ اب جو ایران کی ریلکٹنس ہے، کیونکہ جو ایران کی کرنٹ جو گورنمنٹ ہے وہ اپنے سارے جو دے ڈونٹ وانٹ ٹو پٹ آل دا ایگز ان دا سنگل باسکٹ. وہ رشیا کے ساتھ جو ہے وہ کسی قسم کا سیکیورٹی ارینجمنٹ کرنے سے وہ ہچکچا رہے تھے. انہوں نے ایک اسٹریٹجک ارینجمنٹ کیا ہوا ہے، جس کو صدر پوٹن نے 2 دن پہلے اپنی جو کانفرنس میں وہ خطاب کر رہے تھے، جو سینٹ پیٹرز برگ میں ہو رہی تھی انٹرنیشنل اکنامک کانفرنس، تو انہوں نے کہا کہ ایران از اے ویری ڈیفیکلٹ کنٹری ٹو ہینڈل. تو ہم نے ان کو کہا تھا کہ آپ اس کے اندر ایک آئٹم شامل کر لیں اس اسٹریٹجک پارٹنرشپ میں، سیکیورٹی ارینجمنٹ بھی. تو وہ اس میں ریلکٹنٹ تھے. اب کل جو ہیں وہ ان کے منسٹر اراچی جو ہیں وہ پوٹن سے دوبارہ ملے ہیں، اور یقیناً اب یہ چیزیں آگے کی طرف جائیں گی. یہ کسی سیکیورٹی امبریلا میں آ جائیں گے، اور وہ سیکیورٹی امبریلا جو ہے وہ رشیا کا نیوکلیئر سیکیورٹی جو ہے اس کے انڈر آ جائے گا. ہم تو ہیں ہی، ہم خطے کے اندر سٹیبلٹی چاہتے ہیں، اور یہ دنیا کے سامنے ثابت ہو گیا ہے کہ ہم یہاں پہ نیٹ سیکیورٹی جو ہے وہ سٹیبلائزر ہیں اس خطے کے لیے. اور جن ملکوں کے اوپر جو گزر رہی ہے وہ بھی اس بات کو مانتے ہیں. لیکن ان سب کے کہنے کے بعد ایران کو ابھی بھی جو ہے وہ میٹھی نیند سونے کا ٹائم اس کا بالکل نہیں آیا، کیونکہ
अल्टीमेट जो मिशन है वो रिजीम चेंज है, और वो रिजीम चेंज जो है वो डीप स्टेट की पॉलिसीज होती हैं और वो हुकूमतों के आने जाने से चेंज नहीं होती। और जो इसराइली फस्टर है ट्रंप के इर्द गिर्द, वो उसको चैन से नहीं बैठने देंगे। तो ये जो बिल्कुल डॉक्टर ट्रिकरी साहब, चल आपने रही बिल्कुल है ठीक कहा, सोशल पे, जिन मकासद के लिए ये जंग शुरू की गई थी वो मकासद तो हासिल नहीं हुए। लेकिन शाह साहब आप ये बताइए, मकासद हासिल किए बगैर जंग बंदी की रिक्वेस्ट की जाना इसराइल की जानिब से अमेरिका को, और अमरीकी सर डोनाल्ड ट्रंप और जेडी वेंस जो हैं वो कतरी वज़ीर आज़म को रिक्वेस्ट करते हैं कि आप सालसी कर लें और इसके बाद जंग बंदी के लिए एफर्ट जो हैं वो स्टार्ट हो जाएं। अब क्या आप देख रहे हैं कि अमेरिका जो कि एक वर्ल्ड पावर था, कुछ लोगों का ख्याल है वो डिक्लाइनिंग फोर्स बन रहा है, और इस कॉन्फ्लिक्ट में और इसके अलावा जो दूसरे कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उसमें जो एक दूसरा ब्लॉक है वो उभर के सामने आया है, ख़ास तौर पर चाइना और रूस जो हैं वो भी अब मैदान में आ चुके हुए हैं। तो इन प्लेयर्स की मौजूदगी में अमेरिका एक डिक्लाइनिंग फोर्स है आपके ख्याल में? देखिए, मैं अमेरिका पे आने से पहले थोड़ा सा इसराइल के बारे में आपको बता दूं कि बेंजामिन नेतन्याहू जो हैं वो अभी तक एक फेल्ड लीडर के तौर पे सामने आए हैं। अगर 7 अक्टूबर 2023 से आप उनका रवैया देख लीजिए तो उन्होंने 2 ऑब्जेक्टिव्स रखे थे हमास के खिलाफ, कि एक तो हमास को मुकम्मल तौर पे तबाह कर दें और दूसरा जितने भी यरगमाली हैं उनको रिहा करवा लें। अपनी तमाम तर मिलिट्री सलाहियत को उन्होंने झोंक दिया है हमास के खिलाफ, हिजबुल्लाह के खिलाफ, लेकिन वो ये नहीं पता करा सके कि उन्होंने वो यरगमाली कहाँ छुपाए के रखे थे और उनको वो नहीं छुड़ा सके। हमास से ही फिर उनको बातचीत करना पड़ी, सीज फायर एग्रीमेंट करना पड़ा, और फिर ये यही नेतन्याहू हैं जिन्होंने उस सीज फायर एग्रीमेंट के पहले मरहले के बाद उसको तोड़ा और दोबारा हमास पे हमले शुरू कर दिए। तो अगर सीज फायर अभी ये हो गया है ईरान और इजराइल के बीच में, तो मैं ये समझता हूँ कि ये कोई बहुत परमानेंट सीज फायर नहीं है। इसमें हमेशा खदशा रहेगा कि इजराइल जब अपनी तैयारी कंप्लीट कर लेगा, मुकम्मल कर लेगा, तो फिर हो सकता है कि वो इस सीज फायर एग्रीमेंट को यकतरफा तौर पे तोड़ दे। तो इसके लिए ये डॉक्टर साहब ने बिल्कुल सही कहा कि ईरान को चौकन्ना रहने की जरूरत है। जहां तक यूएस की आप बात कर रहे हैं, तो देखिए यूएस ने बहुत डिसअपॉइंट किया है इस दुनिया को। मैं समझता हूं कि बेशक उनकी मिलिट्री माइट जो है वो अभी भी बरकरार है और वो रहेगी कुछ और अरसे तक, लेकिन पॉलिटिकली जो यूएस का स्टेचर है वो बड़ा डेंट हुआ है इस सारे एपिसोड से। इसलिए कि देखें, यूएस वो मुल्क है जो कि हमेशा से ये कहता आया है कि जो मैं इंटरनेशनल लॉज का पासदार हूँ, मैं इंटरनेशनल लॉ को पूरी दुनिया में राइज करवाऊंगा और जो कोई उसको तोड़ेगा मैं उसके खिलाफ खड़ा हूँगा। तो इस दफा यूएस ने खुद इंटरनेशनल लॉज की, इंटरनेशनल सिस्टम्स की, इंटरनेशनल रिवायात की, ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड की, सब की पामाली की है। तो अब अगर कल को कोई मुल्क किसी और मुल्क के खिलाफ जारियत करता है बिला जवाज और इंटरनेशनल लॉ की खिलाफ वर्जी करता है, तो यूएस के पास कोई मोरल अथॉरिटी नहीं रही है कि वो उसको जाके रोके कि तुम ये काम नहीं कर सकते। मिलिट्री माइट के जरिए वो जरूर कर सकता है, लेकिन मिलिट्री माइट का रिजल्ट आपने देख लिया कि उन्होंने ईरान के खिलाफ ये सब कुछ यूज किया। मतलब अभी तो परसों तो यूएस ने खुद अटैक किया, लेकिन ये जब से इजराइल ने ईरान पे अटैक किया था तो यूएस इजराइल के साथ खड़ा हुआ था। उसके जो मिसाइल्स थे, यूएवीज थे, उनको इंटरसेप्ट कर रहा था, इजराइल तक नहीं पहुंचने दे रहा था, सप्लाईज जा रही थी इजराइल को। तो बिल्कुल डायरेक्टली यूएस इस जंग में शुरू से शामिल था। बिल्कुल। तो उसके बावजूद उन्होंने ईरान का रिस्पांस देख लिया कि ईरान ने उनको मैं समझता हूं कि इजराइल और यूएस को घुटने टेकने पे मजबूर किया है कि इस जंग को किसी तरह बंद करवाया जाए। बिल्कुल, और शायद अमेरिका ने भी एक्सपेक्ट ना किया होगा कि उसकी जो फौजी तनसीबात हैं उन पर अटैक कर देगा ईरान, और जिसकी वजह से जैसे ही अटैक हुआ है कतर में, दोहा में, हमने देखा तो एफर्ट स्टार्ट हो गई हैं और जंगबंदी के लिए कोशिशें जो हैं वो तेज़ हो गई। बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर शाजिया चीमा साहिबा, रेयर एडमिरल रिटायर्ड फैसल शाह साहब, बहुत शुक्रिया। अमेरिका की किस बात का हम यकीन करें, क्योंकि जब इसराइल ने ईरान पर अटैक किया तो अमेरिका ने कहा कि हमने नहीं करवाया, ना हम इसमें शामिल हैं। उसके बाद अमेरिका इस जंग में शामिल हुआ। यही सूरत हाल आपने हम देखी होगी जो पाक भारत जंग के वक्त भी उन्होंने कहा कि ये इन दोनों का आपस का मामला है, हमारा इससे क्या लेना देना, लेकिन लेना देना निकल है जी। फिर भारत ने जाके लेना देना होता है तो फिर दोनों ही क्या कहते हैं सीज फायर की बात करना शुरू कर देते हैं, और जैसे ही कमजोर पड़ना शुरू होते हैं और ईरान एक उभरती ताकत बनकर जी सामने आया और ईरान ने घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया इसराइल और अमेरिका को, और फाइनली जी जंग बंदी हो गई है। और अब देखना यह है कि इसकी खिलाफ वर्जी अगर कोई करता है तो बात की क्या सूरत हाल होती है। और अब बात करेंगे मईशत पर होने वाले असरात की। मशरिक़ वस्ता में जंग बंदी के असरात आलमी
आलमी मईशत पर भी आना शुरू हो गए हैं। आलमी मंडी में खाम तेल ब्रेंट की कीमत में तकरीबन 5% से जायद कमी हो गई है, जबकि SC100 इंडेक्स 5,878 पॉइंट इजाफे से 1,22,045 पॉइंट्स पर पहुंच गया है। जी, आलमी मंडी में भी हमने देखा कि पेट्रोलियम मसनूआत की कम होती हुई कीमतें और स्टॉक एक्सचेंज में इंडेक्स में बेहतरी जंग बंदी की बदौलत ही मुमकिन हुई है। मशरिक़ वस्ता में अमन का बरह रास्त आलमी मईशत की तबाही और महंगाई से क्या ताल्लुक़ है, इसी पर हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर लिया है मौशी माहिर मंजूर मलिक साहब ने। मलिक साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। मलिक साहब, लोग ये स्पेकुलेट कर रहे थे कि ख़ास तौर पर तेल की कीमतें जो हैं वो $75 से वो $120 तक जा सकती हैं इस जंग की वजह से। अब जंग बंदी के ऐलान के असरात भी हमें नज़र आ रहे हैं। क्या हम ये समझें कि ख़तरा टल गया है या ख़तरा भी मौजूद है? देखिए, खतरात तो आपके साथ रहेंगे, लेकिन अच्छा ये है कि लोगों को ये समझ आए कि दुनिया में इकोनॉमिक्स जो है उसकी प्रायोरिटी और उसके जो SOPs हैं उसको हमें सबको मेंटेन करना है और करना है। देखिए, लड़ाइयाँ, जंगे सब जो हैं वो इकोनॉमी का हिस्सा है। आपको पता है कि हम क्या जानते हैं, ये अमेरिका के बारे में आता है कि उसका 38% जो है वो रेवेन्यू जो है वो एमुनेशन से आता है। उसको लड़ने के लिए ना सी, लेकिन अपनी एक सिक्योरिटी को मेंटेन करने के लिए वो अपना सर। इसी तरह ये जो अभी करंटली हादसा हुआ जिसमें ईरान भी शेख था और दूसरे भी, तो वो सबने टेक्नोलॉजी अपनी को प्रूव किया, और टेक्नोलॉजी जो है वो हासिल करने के लिए फिर आपको फाइनेंशियल कैपेसिटी की तरफ जाना पड़ेगा। और जब तेल की, आपको पता ना कि ईरान ने ऐलान किया था कि हम जो है वो रास्ता बंद करेंगे, तो ख्याल था कि तेल की प्राइसेस ऊपर चली जाएंगी। तो उसके ऊपर सब ने मिलकर सेटल किया कि नहीं, अगर ये गया तो पूरी मुल्क की इकोनॉमी कोलैप्स हो जाएगी और शायद उसकी बुनियाद पे वर्ल्ड वार भी हो जाए। तो हमें ये जरूर मैसेज आता है कि हमने पाकिस्तान में भी अपनी इकोनॉमी को ठीक करना है ताकि फ्यूचर के चैलेंजेस के लिए हम प्रिपेयर हो सकें। और उसके लिए ज़रूरी है कि हम अपने इन्वेस्टर्स को पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी भी दें और उसको रिस्पेक्ट भी करें। अच्छा मलिक साहब, एक और अहम नुकता है, वो ये है कि देखिए 12 दिन तक ये जंग चलती रही है, दोनों तरफ से शदीद हमले हुए हैं, लोग इसमें मारे भी गए हैं, बहुत जख्मी हुए हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ है, पूरी दुनिया इस वक्त मैदान में आई हुई थी कि जी जंगबंदी कर ले, दोनों तरफ से बातें भी हो रही थी, राब्ते भी हो रहे थे। लेकिन असल मसला तब हुआ जब ईरान ने कहा कि आबनाए हुर्मुज़ जो है वो हम बंद कर रहे हैं। तो आप समझते हैं मईशत एक ऐसा सेंसिटिव एरिया है, जब उस पर बात आती है तो तमाम ममालिक इकट्ठे भी हो जाते हैं, तो वो टारगेट्स भी अचीव हो जाते हैं, जंगबंदी भी हो जाती है इस पर। आप ये जानते हैं कि अमेरिका में कितने मुजाहरे हो रहे थे और लोग ये क्या कह रहे थे, वो कह रहे थे कि हमारे ऑयल की प्राइसेस जब शूट करेंगी तो पूरी इकोनॉमी कोलैप्स कर देगी। और वहाँ की स्टॉक एक्सचेंज को भी और इंटरनेशनल स्टॉक एक्सचेंज में भी फर्क आया। तो ये बात हमें रोज़े रोशन की तरह मान लेनी चाहिए कि दुनिया में जो इकोनॉमिक्स है वही वॉर का और वही अमन की सबूत है। तो हमें अपनी इकोनॉमिक्स को बेहतर करने के लिए 2-4 स्टेप तो लाजमी पड़ेंगे पाकिस्तान को, इससे लर्न करते हुए। एक ये है कि हमें फॉरेन एविडेंस करने की बजाय अपने उस टैलेंट को अपने मुल्क के अंदर यूज करें, और उस मुल्क के अंदर उस टैलेंट के यूज करने से हम ज्यादा वैल्यू एडिड बना के चीजों को एक्सपोर्ट कर सकते हैं, या कम से कम हम इम्पोर्ट को रिप्लेस कर सकते हैं। दूसरी चीज ये है कि पाकिस्तान में जो ईज ऑफ बिजनेस है उसको इंट्रोड्यूस कराएं, ताकि हम लोगों को बजाय बेनजीर इनकम सपोर्ट और कैपेसिटी बिल्डिंग के नाम पे जो पैसा देते हैं और अगले दिन वो फिर उसी की मोहताज होते हैं, वो ना हो। तो पाकिस्तान को इस जंग में सीखने का एक बहुत बड़ा मौका मिला है। लेकिन मंजूर साहब, सीखने का तो मौका मिला है, अब इस सारी सिचुएशन में आप ईरान की मुआशी तौर पर जो ताल्लुकात हैं दीगर ममालिक के साथ, वो कैसे देख रहे हैं? जी, मैं देख रहा हूँ कि ईरान ने जब ये जंगबंदी की है तो ज़ाहिर है उनके कहने पे की है, बहुत सारे ममालिक ने उसके अंदर रोल अदा किया है। तो इसका मतलब है कि ईरान की भी ये अपनी तरफ से स्टैंड लेगा, और अगर उनकी डायलॉग कैपेसिटी है कि ईरान के ऊपर जो सैंक्शंस लगी रही इतना अर्सा, उसको उसमें कमी आनी चाहिए, ताकि ईरान जो है वो अपने जो लोग हैं उनके लिए काम कर सके। और हम भी जैसे नेबरिंग कंट्री हैं तो हम भी उसके उस वसाइल से जो दुनिया में इस्तेमाल होते हैं, जैसे ऑयल है, पेट्रोलियम, बहुत सारी प्रोडक्ट हैं, आपको पता है इससे फर्टिलाइजर भी बनती है, इससे जो है मेडिसिन भी बनती हैं। तो हमें चाहिए कि हम उस सारे चैप्टर को ईरान के साथ डायलॉग में अपने आप को शामिल करें और ईरान के साथ अपनी ट्रेड को बेहतर करें, ताकि अगर उससे अमेरिका फ़ायदा ले रहा है, यूरोप फ़ायदा ले रहा है और नेबरिंग कंट्री ले रहे हैं, तो पाकिस्तान क्यों नहीं? पाकिस्तान को भी इस पे ईरान के साथ अच्छी अपनी कम्युनिकेशन स्किल के साथ काम करना चाहिए। अच्छा मंजूर साहब, खतरात की बात हो रही है, अगर जंग ना टलती और ये आगे ड्रैग होती तो क्या खतरात हो सकते थे और किन किन ममालिक को बराह रास्त ज्यादा खतरा था? देखिए, मैं 3 खतरे तो थे ना। एक तो ये था कि जी कोई वर्ल्ड वार की तरह
یہ اور ممالک اس میں شامل ہو جائیں. جیسے آپ کو پتہ ہے قطر اور UAE اور جو باقی عراق کے اوپر بھی معاملات ہوئے اور ان کے اوپر انگلیاں بھی اٹھیں, تو یہ اگر اور ہوتے تو پھر باقی ممالک کے مفاد کو نقصان پہنچتا. جیسے کہ آئل کی پرائزز شوٹ ہونے سے آپ کو پتہ ہے پوری اکانومی کلیپس کر سکتی تھی آئندہ دنوں میں, اور جب ورلڈ اکانومی کلیپس کرتی ہے تو پھر وہ فساد ہی فساد ہوتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ فرسٹ ورلڈ وار جو ہے, سیکنڈ ورلڈ وار جو ہے, اور اس کے بعد باقی جتنی جنگیں ہوئی ہیں وہ ہوئی بیسیکلی اکنامک اور را مٹیریل کے اوپر ہے. باقی سب چیزیں وہ لوگ شامل ہو گئے کیونکہ فرسٹریشن تھی تو لوگ شامل ہونے تھے, لیکن اصل چیز یہ ہے کہ اکانومی نے ہی موٹیو کرنا ہے اور سوشل اسٹرکچر میں آپ کو اسٹرینتھن کرنا ہے. آپ کی اگر کیپیسٹی ٹو ڈائلاگ ہے اور پریزنٹیشن ہے تو پھر آپ کو چیلنجز کم ہوں گے. صحیح, اور اکانومی نے ہی سنبھالا دینا ہے, امن کو بھی اور معیشت کو بھی. ہم دیکھ رہے ہیں کہ استحکام اسی میں آئے گا. بہت شکریہ منظور ملک صاحب آپ کے وقت کا. یقیناً یہ جنگ بندی ہوئی ہے تو معیشت پر بھی اس کے اثرات نظر آ رہے ہیں. اور ایک بات مجھے عمران کی یاد آ گئی, عمران نے کہا تھا جی تیل پٹرول گاڑیوں میں فل کروا لیں, مہنگا ہو سکتا ہے یا کمی ہو سکتی ہے, تو وہ خطرہ اب ٹل گیا. ابھی فی الوقت تو دیکھ رہے ہیں کہ ہم خطرہ ٹلتا ہوا نظر آ رہا ہے. آگے اب اللہ مالک ہے, دعا کرتے ہیں کہ جنگیں نہ ہی ہوں اور امن رہے ملک میں. پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں. کوئٹہ کے مغربی بائی پاس پر بس میں آتے زدگی سے 5 قیمتی جانیں ضائع ہو گئی ہیں. ریسکیو حکام نے بتایا کہ بس میں آگ لگنے کی اطلاع ملتے ہی عملہ فوری موقع پر پہنچ گیا, جس نے زخمیوں کو بس سے نکالا اور اسپتال منتقل کیا. جی بالکل, اور ریسکیو حکام کے مطابق حادثے میں 5 افراد جاں بحق اور 8 زخمی ہو گئے ہیں. اسپتال انتظامیہ کے مطابق جاں بحق افراد کی میتیں اور زخمیوں کو BMC اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. اسی تمام تر صورتحال پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں فضل طواب. فضل, کہیے گا یہ آگ کیسے لگی, تحقیقات میں کیا کچھ سامنے آیا ہے اور زخمیوں کی حالت کیسی بتائی جا رہی ہے؟ کوئٹہ کا نوائی علاقہ ہے مغربی بائی پاس, جہاں پر لوکل بس میں آتشزدگی کا واقعہ رونما ہوا. پولیس حکام کے مطابق اس آتشزدگی کے واقعے میں بس میں موجود 5 مسافر جلس کر موقع پر ہی جاں بحق ہوئے, جبکہ 7 افراد جو ہے وہ زخمی ہوئے ہیں, جنہیں اسپتال منتقل کیا گیا ہے اور زخمیوں کو طبی امداد جو ہے وہ اسپتال میں فراہم کی جا رہی ہے. پولیس نے جائے وقوع سے شواہد اکٹھے کیے اور اب تک جو محرکات سامنے آئے ہیں پولیس حکام کے مطابق جو چنچی رکشہ تھا وہ بس سے ٹکرانے سے یہ زدگی کا واقعہ رونما ہوا ہے. چونکہ جو چنچی رکشہ ہے اس میں اسپرٹ موجود تھا, جیسی ہی وہ بس سے وہ چنچی رکشہ ٹکرائی تو اچانک جو ہے وہ آگ بڑک اٹھی اور آگ نے پورے لوکل بس کو جو ہے وہ اپنی لپیٹ میں لے لیا اور بس میں موجود جو لوگ تھے وہ آگ میں جو ہے نا وہ پس گئے تھے, جس کی وجہ سے جو 5 افراد ہیں وہ موقع پر ہی جو ہے وہ جلس کر جاں بحق ہوئے, جبکہ 7 افراد اس افسوسناک واقعے میں زخمی ہوئے ہیں. ابتدائی تحقیق جو سامنے آئی ہے کہ اسپرٹ سے جو ہے یہ آتشزدگی کا واقعہ جو ہے وہ رونما ہوئے ہیں. مزید تحقیقات کا عمل جو ہے وہ پولیس کی جانب سے جاری ہے. جی صحیح, تو فضل طواب ہمارے نمائندے ہمیں تمام تر صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے اور زخمیوں کو جو ہے اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے اور تمام تر طبی سہولیات ان کو فراہم کی جا رہی ہے. آگے بڑھتے ہیں جی. قلعہ شیخو پورہ کا تاریخی ریلوے جنکشن 16 ٹرینوں کی بندش سے ویران ہو کر رہ گیا ہے. ہزاروں شہری سفری سہولتوں سے محروم ہیں, جبکہ ٹکٹ گھر کی بھی خستہ حالی کے باعث جو ہے یہ بند پڑا ہے. اسی پر بات کریں گے اپنے نمائندے جاوید میرات سے. جی جاوید, کیا معلومات ہیں آپ کے پاس؟ شیخوپورہ کے تاریخی ریلوے جنکشن پر اور اب سے کچھ سال پہلے تک یہاں پہ بڑی رونق تھی, مسافروں کی بڑی گہما گہمی تھی, ٹرینوں کی آمد و رفت کا سلسلہ جاری تھا, مگر کچھ عرصہ سے ٹرینوں کی بندش کی وجہ سے یہاں پہ اب مسافروں کی گہما گہمی نظر نہیں آتی. جو ریلوے جنکشن ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے اور اس کا جو مسافر خانہ اس کو خطرناک دے کر وہ بند کر دیا گیا ہے. اسی طرح یہاں پہ گندگی کے بار آپ کو نظر آئیں گے, جو اگر آپ بات کریں اس کی پلیٹ فارم کی تو وہ ویران نظر آتا ہے. یہاں پہ کھانے پینے کی کوئی سہولت موجود نہیں ہے مسافروں کو. کسی وقت میں یہاں پہ 16 ٹرینوں کی آمد و رفت کا جو سلسلہ جاری رہتا تھا اور ہر وقت یہاں پہ گہما گہمی رہتی تھی. ایک ٹرین آ رہی تھی اور دوسری جا رہی تھی, مگر یہاں پہ اب صرف 4 ٹرینوں کی آمد و رفت جو ہے وہ بتائی جا رہی ہے اور وہ 4 ٹرینیں جو ہیں وہ بھی ٹھیکیداری نظام پر ہیں, ان کے کرایوں میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے. یہاں پہ شہری اور دیہی علاقوں کے جو مسافر ہیں وہ اس سہولت سے بڑا فائدہ اٹھا رہے تھے. لاہور سے میاں والی, سرگودا, فیصل آباد, شورپور تک یہاں پہ ٹرینوں کی جو ہے وہ آمد و رفت کا سلسلہ جاری تھا اور لاکھوں مسافر یہاں پہ سفر کر رہے تھے ان ٹرینوں پہ. اب وہ سلسلہ جو ہے وہ رک چکا ہے. حکومت کو چاہیے کہ یہاں پہ ٹرینوں کی جو آمد و رفت کو سلسلہ کو بحال کیا جائے. خاص طور پر شہری کو یہ بھی کہنا ہے کہ یہاں پہ کراچی کا جو ہے ایکسپریس کا وہ بھی سٹاف دیا جائے. جی کیا بہت شکریہ جاوید, آپ نے ہمیں آگاہ کیا. لوگوں کا اس تمام تر صورتحال پر کیا کہنا ہے وہ بھی دیکھ لیتے ہیں.
सहूलत मौजूद नहीं है। ये तो कोई बात नहीं है ना हुई कि 3 साल के बच्चे का भी किराया लिया जा रहा है, कम से कम 7 साल के बच्चे का किराया लिया जाए। हमें इस चीज़ से कोई सहूलत नहीं है। देखिए आपके सामने जंगल पड़ा हुआ है, हुकूमत को चाहिए कि ट्रेनें भेजें तो कहता कि वहाँ हम आए, सफ़र करें, अपना मंजिल तय करें। जी कहना चाहेंगे कि गरीब बंदे को सहूलत दें, सस्ती सफरी। तो ये जो प्लेटफॉर्म जो खाली हैं, जो कभी रौनक हुआ करती थी, ये भी होना चाहिए। वो स्टॉल वगैरह भी लगना चाहिए, इससे स्टेशन की रौनक बढ़ती है। अवाम का क्या कहना है आपने सुना, और इंतज़ामिया को चाहिए इस पर नोटिस ले और आवाम को सफ़री सहूलियात जो है मुहैया की जाए, किरायों में कमी की जाए और इस स्टेशन को जी बहाल किया जाए। आगे बढ़ते हैं जी। गिलगित शहर को जोटियाल से मिलाने वाली सड़क 6 माह से खोदी पड़ी है और सीवरेज मंसूबा मुकम्मल ना होने से सड़क खंडरात में बदल गई है। अहले इलाका शदीद मुश्किलात से दो चार हैं। बात करेंगे गिलगित से अपने नुमाइंदे शब्बीर मीर से। जी शब्बीर, ये इस सड़क को कब तक बहाल कर दिया जाएगा? मैं जिस जगह मौजूद हूँ ये शहर गिलगित का इंतहाई खूबसूरत जुटियाल का इलाका है और मेरे अकब में जो रोड नज़र आ रही है इसे रियाज रोड कहते हैं। गिलगित की खूबसूरत सड़कों में से एक सड़क ये थी, लेकिन गुज़िश्ता 8 महीने से इस सड़क के ऊपर काम हो रहा है। सीवरेज का यहाँ पे काम हुआ जिसकी वजह से पूरे रोड के ऊपर खुदाई हुई और गुज़िश्ता 8 महीनों से जो दोबारा रिपेयर का काम था वो इसके ऊपर नहीं हो सका है, जिसकी वजह से यहाँ पे जो छोटे बड़े कारोबारी लोग हैं ये सारे मुतासिर हैं। जितने लोग यहाँ पे दोनों सड़क के दोनों साइडों पे रिहाइश पजीर हैं ये मुतासिर हैं। आम गाड़ियों का यहाँ पे तकरीबन आना जाना बहुत कम हो गया है। टैक्सी यहाँ पे स्पेशली लाई नहीं जाती है। आम जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट थी उसका भी गुजर बसर तकरीबन ख़त्म हो गया है। ताहम अभी तक इस अहम मनसूबे के ऊपर हुकूमती तवज्जो नहीं है, जिसकी वजह से मुश्किलात एक तरफ और सेहत के मुश्किलात का भी इन लोगों को सामना है। जी बहुत शुक्रिया आपका शब्बीर मीर, हमें आगाह कर रहे थे और बता रहे थे 6 माह हो गए जी इस सड़क को, लेकिन काम चल रहा है लेकिन वो मुकम्मल नहीं हो रहा। तो ऐसा कौन सा काम है जो 6 माह से चल रहा है, मुसलसल चल रहा है लेकिन काम होता हुआ नज़र नहीं आ रहा? बहरहाल हुकूमत को इस मंसूबे को देखना चाहिए क्योंकि वो बता रहे हैं कि इर्द गिर्द जिन लोगों की दुकानें हैं, मार्केट्स हैं, अस्पताल हैं, लोगों को आते जाते यहाँ पर बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में इस सड़क की भी सुनी जाएगी और ये जो है ना काम जल्दी मुकम्मल हो जाएगा, लोग इससे फ़ायदा ले सकेंगे। फ़िलहाल के लिए जी प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है। हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।